बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, बिगड़े इसहाक़ खटक। अफ़गानिस्तान में तालिबान की हुकूमत को तकरीबन 1 साल होने को है, लेकिन अभी तक दुनिया की किसी भी ताकत ने, चाहे वो मुस्लिम हों या गैर मुस्लिम, चाहे वो सुपर पावर्स हों या ग्रोइंग पावर्स या कोई भी छोटा बड़ा मुल्क, आज की तारीख़ तक किसी भी मुल्क ने अफ़गानिस्तान में तालिबान की हुकूमत को तस्लीम नहीं किया है या रिकग्नाइज़ नहीं किया है। क्यों नहीं किया है? क्या वजूहात हैं? और क्या उनको अफ़गान तालिबान की हुकूमत को तस्लीम कर लेना चाहिए? अगर करना चाहिए तो क्या है, और अगर नहीं करना चाहिए उस सूरत में क्या आने वाले दिन हमें क्या दिखाते हैं अफ़गानिस्तान में, इसके ऊपर थोड़ी सी बातचीत करेंगे। पहली बात कि अमेरिका जो कि इस वक्त ग्लोबल पावर है, सोल ग्लोबल पावर कह सकते हैं, या आल्दो मल्टीपोलैरिटी दुनिया में आ चुकी है, लेकिन उसके बावजूद जो स्ट्रिंग्स हैं वो अभी तक अमेरिका के हाथ में हैं, ख़ास तौर पर अफ़गानिस्तान में तालिबान की हुकूमत को तस्लीम करने के लिए। जब तक अमेरिका की तरफ से कोई पॉजिटिव नॉड, कोई एश्योरेंस या ममालिक को कुछ कहते हैं इशारे ना दिए जाएं, उस वक़्त तक मुझे नहीं महसूस होता कि दुनिया तालिबान की हुकूमत को तस्लीम करेगी। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि एक तो अमेरिका ने 20 साल की जंग के बाद तालिबान को वापस हुकूमत दी, और 2001 में उन्होंने अक्टूबर 2001 में तालिबान से हुकूमत ली थी। 20 साल की जंग के बाद दोबारा वही तालिबान अफ़गानिस्तान में हुकूमत कर रहे हैं। 20 साल की जंग में अमेरिका को क्या कामयाबी मिली? अगर वो यही थी कि जी तालिबान की हुकूमत को तालिबान से रिप्लेस किया जाए, तो फिर तो कामयाबी ना हुई। लेकिन उसके बावजूद एक हज़ीमत अमेरिका को उठानी पड़ी, और निकलते निकलते उसने एक चीज़ एश्योर की हुई है कि किसी भी तरह अफ़गानिस्तान में तालिबान की हुकूमत को रिकग्नाइज़ ना किया जाए। एक तो वो सबसे बड़ी वजह जो देखी जाती है या महसूस की जाती है कि वो कहते हैं कि जी तालिबान ताकत के ज़ोर पर आए, बतौर शमशीर आए, जंग से आए, उनका पॉपुलर वोट नहीं है, उन्होंने किसी इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया, या अभी तक उनका कोई प्लान नहीं है इस किस्म का। इसलिए उस हुकूमत को जो कि ताकत के ज़ोर पर आई है, उसको तस्लीम करना दुनिया के निज़ाम में अभी तक नहीं है। और ना अगर वो इसको तस्लीम करते हैं तो इसका मतलब है कि वो बाकी ममालिक को शय दे देंगे कि जी या बाकी ममालिक में भी अगर इस किस्म की कोई कार्रवाई होती है जहाँ पर ताकत के ज़ोर पर कोई आता है, तो उसको भी तस्लीम नहीं किया जाएगा, और अगर इसको कर लिया तो फिर एक प्रेसिडेंस बन जाएगी। एक चीज़, तालिबान ने अभी तक इलेक्शन के बारे में कोई बातचीत नहीं की है, इसलिए उनकी लेजिटिमाइजेशन का इशू है कि वो एक लेजिटिमाइज्ड गवर्नमेंट हुकूमत कैसे होगी ना। अब एक और चीज़ भी बताते चलें कि दुनिया में या तो सियासी हुकूमतें हैं, बादशाहत है, खिलाफत तो नहीं रही, लेकिन उसी किस्म के कुछ और चीज़ें हैं जो दुनिया में मुस्लिम ममालिक में चल रही हैं, लेकिन बादशाहत और फिर डिक्टेटरशिप। जो सियासी हुकूमतें हैं उनमें वही 2 किस्म की हैं, जो कि एक अमेरिका में है और एक पाकिस्तान में है। इनमें से कोई भी एक हुकूमत जो निज़ाम हुकूमत है वो अफ़गानिस्तान में नहीं है, इसलिए उसको तस्लीम करते हुए अमेरिका को प्रॉब्लम हो रही है, और इसलिए वो दूसरे ममालिक को भी। अब उसके अलावा चूँकि तालिबान को एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के तौर पर डिक्लेयर किया गया था, ऑल्दो वो वापस हो चुका है, लेकिन उसके बावजूद जो उसके कर्ता धरते हैं उनमें से अच्छे खासे लोग, मेरा ख़्याल है अभी तक वो हैं जो कि टेररिस्ट लिस्ट के ऊपर मौजूद हैं और रहेंगे। अब आते हैं जी दुनियावी निज़ाम और तरीक़ाकार, जो कि बेसिकली तालिबान में इस वक्त नहीं है, और तालिबान ना उस तरफ मूव कर रहे हैं। क्या अफ़गानिस्तान में तालिबान की हुकूमत को तस्लीम कर लेना चाहिए? अब अगर नहीं तस्लीम करेंगे तो क्या होगा? 1 साल तो चलेगा, 1 साल बाद वो किस तरह से हुकूमत पे आते हैं कुछ इल्म किसी को नहीं है ना। जिस तरह मैंने पहले भी व्लॉग में अर्ज़ किया कि वहाँ पर उनकी ये एक पॉलिटिकल पार्टी नहीं है जो कि कोई इलेक्शन करे, उसके ऊपर इलेक्शन में जीतने के बाद आए, ना उनका कोई पॉपुलर वोट है, इसलिए वो इलेक्शन कभी भी नहीं अनाउंस करेंगे नियर फ्यूचर में,
لیٹر کا کچھ کہا نہیں جا سکتا، لیکن امریکہ اگر طالبان کو تسلیم کر لیتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ طالبان ایک لیجیٹمائزڈ حکومت ہیں اور انہوں نے اپنی شکست، اپنی ہزیمت اور وہ جو 20 سال کی جنگ لڑی تھی اس کو وہ جسٹیفائی نہیں کر سکیں گے کسی بھی فورم پہ دنیا کے، کہ جی ہم نے وہ 20 سال کی جنگ کیوں لڑی، ہم نے $3 ٹریلین کے قریب پیسہ کیوں لگایا، ہم نے کیوں ہزاروں جانیں گنوائیں، ہم نے کیوں اربوں کروڑوں روپے کا افغانستان کا نقصان کیا، اور ہم نے اپنا اتنا پیسہ کیوں لگایا۔ اس چیز کو امریکہ مورلی، گلوبلی کسی طور پر بھی جسٹیفائی نہیں کر سکے گا، اس لیے ان کو تسلیم کرنا یا اوروں کو تسلیم کرنے کی اجازت دینا مجھے نظر نہیں آ رہا کہ وہ ہوگا۔ ہاں، اگر تسلیم کر لیا جائے گا تو افغانستان کے لیے جو اکنامک مشکلات ہیں، جو اقتصادی مسائل ان کے ہیں، وہ تقریباً میرے خیال میں تو حل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کوئی بھی بڑی آرگنائزیشن، چاہے وہ یونائٹڈ نیشن ہے، چاہے ورلڈ فوڈ پروگرام ہے، چاہے UNHCR ہیں یا اور جو نیشنل انٹرنیشنل NGOs ہیں، ان کو فنڈنگ اس وقت تک نہیں ہو سکتی، ان کی فنڈنگ افغانستان میں اس وقت تک ٹرانسفر نہیں ہو سکتی جب تک وہاں پر ایک ریکگنائزڈ، گلوبل ریکگنائزڈ حکومت نہ ہو۔ یورپین یونین کے منسٹر نے خود اپنے الفاظ یہ کہے تھے اسلام آباد میں کہ جی ہم وہاں پر کوئی بھی فنڈ ٹرانسفر نہیں کر سکتے، اس لیے کہ وہاں پر ایک تسلیم شدہ حکومت نہیں ہے۔ اگر ان کو تسلیم کر لیا جاتا ہے تو پھر چانسز ہیں کہ طالبان اسٹیبلٹی بھی لا سکیں گے، گرو بھی کر سکیں گے، اور شاید ان کا رول پرولونگ ہو۔ اور امریکہ کیا طالبان کے رول کو پرولونگ کرنا چاہتا ہے؟ کیا طالبان کے حکومت کو، طرز حکومت کو ایکسیپٹ کرنا چاہتا ہے؟ یہ میرے حساب میں تو کوئی بڑا سوال نہیں ہے۔ میرے حساب میں تو یہ بڑی چیز کلیئر ہے کہ امریکہ کسی بھی صورت میں افغانستان میں طالبان حکومت کو نہیں چاہتا۔ اس کو ڈائریکٹ تو وہ ریموو کر نہیں سکتا، اس لیے ان کے لیے وہ مشکلات پیدا کر رہا ہے، کرتا رہا ہے، اور آنے والے دنوں میں بھی کرتا رہے گا۔ اب طالبان کے لیے مسئلہ یہ ہے کہ اگر اگلے سال یہ سال بھی گزرنے والا ہے تقریباً، مجھے نہیں معلوم کہ وہ کتنا عرصہ اس کو سسٹین کر سکیں گے، لیکن اپیرنٹلی جو نظر آ رہا ہے مشکلات عوام کے لیے بھی بڑھتی جا رہی ہیں اور ان کے لیے بھی، جب تک کہ وہاں پر اکنامک ایکٹیویٹی نہیں شروع کرتے۔ اب اکنامک ایکٹیویٹی شروع ہونے کے لیے ان کی ریکگنیشن ضروری ہے، اور ریکگنیشن نہیں آ رہی۔ اس کا مطلب ہے کہ آنے والے وقت میں چانسز ہیں کہ وہاں پر عوام میں سے کچھ لوگ، یا عوام میں وہ لوگ جو کہ پرانے سیاستدان ہیں، کیا وہ کھڑے ہوں گے؟ کیا وہ حکومت کے خلاف بات چیت کریں گے، یا حکومت کے خلاف کوئی دھرنا دیں گے، حکومت کے خلاف کوئی مظاہرے کریں گے؟ لیٹس ہوپ کوئی بہتر صورتحال نکل آئے افغان طالبان کے لیے اور ان کی حکومت میں کوئی اسٹیبلٹی کا چانس نظر آئے، لیکن یہ سب کچھ اسی پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ کس طریقے سے دنیا ان کے رول کو رسپونڈ کرتی ہے، اور طالبان کس طرح دنیا کی جو مطالبات ان کو پیش کیے جا رہے ہیں، چاہے وہ خواتین کے حوالے سے ہیں، چاہے وہ ہیومن رائٹ کے حوالے سے ہیں، چاہے آل انکلوسیو گورنمنٹ کے حوالے سے ہیں، اگر ان کے اوپر کوئی بات چیت ہوتی ہے، کوئی جرگہ ہوتا ہے، لیا جرگہ ہوتا ہے کہ اس کو کیسے ہینڈل کیا جائے گا، تو حالات کے بہتر ہونے کا چانس ہے۔ ادروائز ریکگنیشن ایک بہت بڑا ایشو ہے جو کہ افغان طالبان کو مشکلات کی طرف لے کر جا رہا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔